आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से अमरीकी नुमाइंदे खुसूसी ज़ल्मे खलीलजाद की मुलाकात। वफूद की सतह पर होने वाली मुलाकात में खत्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल, अफगान अमन अमल के हवाले से भी गुफ्तगू। बिलावल भुट्टो जरदारी के गिलगित बिल्तिस्तान से शहर इक्तदार पर तनकीद के नश्तर। इमरान खान की सियासत को मुनाफिकाना करार दे दिया। कहा कि जब से इक्तदार में आए हैं बेरोजगारी और करप्शन बढ़ गई है। पहले 90 रोज में करप्शन के खात्मे का दावा किया, फिर कह दिया कि कोई बटन नहीं जिसे दबाकर हालात बेहतर कर दूंगा। वजीर आजम साहिब, आप लोगों की ताकत से डरे हुए हैं। गिलगित बिल्तिस्तान के लोग पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का गिलगित बिल्तिस्तान में जलसे से खिताब। अगला साल इलेक्शन का गिलगित बिल्तिस्तान इलेक्शन मुस्लिम लीग नून ही जीतेगी। मरियम नवाज की पेशगोई कहती हैं कि शीन, नून और बीन लीग की बातें करने वालों को पैगाम मिल गया, हम इकट्ठे हैं। आप मुंह पर हाथ फेर कर कहते हैं नहीं छोड़ूंगा, ये वो इंतकाम है जो नजर आ रहा है। मरियम नवाज की एहतसाब अदालत आमद। कमरा अदालत में शहबाज शरीफ से मुलाकात। हमजा शहबाज को गले लगाया, थपकी भी दी। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज पर 11 नवंबर को फर्द जुर्म आयद होगी। नुसरत शहबाज की मुस्तकिल हाजिरी मुआफी की दरख्वास्त मुस्तरद। इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू करने का हुक्म। कमर दर्द है, जेल में मेडिकल की सहूलियात फराहम नहीं की जा रही। बख्तरबंद गाड़ी में लेट कर अदालत पहुंचा। अदालत के रूबरू शहबाज शरीफ का बयान। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं काबीना इजलास होता है तो कोई ना कोई चीज महंगी हो जाती है। ऐसे फैसले होते हैं जिससे चंद अफराद को फायदा मिलता है। ईसीसी के फैसलों को अवाम के सामने रखा जाए। गरीब आदमी बिजली के बिल अदा करे या बच्चों को खुराक दे। वजीर आजम हर हफ्ते तकरीर कर देते हैं, महंगाई को कम करने की खुशखबरी नहीं दी। लीगी रहनुमा की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। लीग की रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं हुक्मरानों की टांगें कांप रही हैं, माथे से पसीना निकल रहा है। जुल्म का निजाम जल्द खत्म होने वाला है। शहबाज शरीफ को बख्तरबंद गाड़ी में लाने की मुजम्मत करते हैं। ये जातियात पर मबनी एहतसाब कर रहे हैं। हम इमरान नियाजी को घर भिजवा कर ही अपना एहतजाज बंद करेंगे। इस नाअहल हुकूमत ने अवाम का जीना दो भर कर दिया है। मरियम औरंगजेब कहती हैं वजीर आजम की कांपती टांगें सबको नजर आ रही हैं। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को नाहक बंद किया हुआ है, जेल में बंद करके मुलाकातें कर दें। जबकि शहबाज शरीफ को कुछ हुआ तो जिम्मेदार इमरान खान होगा। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं टांगे हमजा शहबाज की कांप रही हैं, बख्तरबंद गाड़ी में जाने से इनकार करते हैं। खरबों की चोरी की है, क्या इन्हें लग्जरी गाड़ियों में भेजें? वोट को इज्जत दो का मतलब है मुझे लंदन जाने दो। हमजा और बेगम सफदर का मिलना पेशगोई गलत करने की कोशिश है। वजीर इत्तलात पंजाब की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं इनसे कोई सवाल ना पूछा जाए। मौसूफ को करप्शन में मुहारत पर मियां मफरूर ने गद्दी सौंपी। शहबाज गिल की लीगी रहनुमा पर तनकीद के नश्र। कहा नून लीग की इदारों के खिलाफ फर्जा सराई शर्मनाक है। कुछ इदारे के काले मियां मफरूर के आलाकार बने हुए हैं। मुल्क की बर्बादी का जिम्मेदार शरीफ टब्बर है। शिबली फराज कहते हैं पीटीएम की क़यादत ये ना समझे कि अय्याज सादी के बयान की बात पस मंजर में चली जाएगी। पाकिस्तान के अवाम मुल्क दुश्मन बयानिए और मज़ार कायद की बेहुरमती का हिसाब चाहते हैं। कौमी इदारों के खिलाफ जहर फैलाकर दुश्मन को खुश करने की मजमूम कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। अपोजिशन रहनुमाओं को कोई समझ बूझ नहीं। गैर फितरी अपोजिशन इत्तेहाद की शिकस्त का आगाज हो चुका। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की पीटीएम रहनुमाओं पर कड़ी तनकीद। कहा गैर फितरी इत्तेहाद के पांव उखड़ गए, अब भी वक्त बेहोश के नाखन ले लें ये होश के। इदारों की इज्जत और एहतराम पर हम हरफ नहीं आने देंगे।
کیا درست ہے کیا غلط، فیصلہ کون کرتا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے پی ٹی اے سے رولز بارے تفصیلات طلب کرنے آگے جا رہی ہے اور آپ پیچھے لے کر جا رہے ہیں۔ کورونا کے دوران ٹک ٹاک کم مہارت یافتہ طبقے کے لیے آمدن کا ذریعہ رہا، چیف جسٹس اطہر معین اللہ کے ریمارکس، سماعت 4 ہفتوں کے لیے ملتوی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ کہتے ہیں کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو دہشت گردوں والی بختر بند گاڑیوں میں لایا گیا ہے۔ بختر بند گاڑی سیاستدانوں کی شان ہوتی ہے۔ وزیر اعظم اور کیا کر لیں گے؟ جلد ہی عمران خان اور ان کے ساتھیوں کی بھی باری آنے والی ہے، سب جیل جائیں گے۔ مسلم لیگ نون کی رہنما عظمہ بخاری کہتی ہیں دیکھنا یہ ہے کہ کس کے بیانیے سے پاکستان کو نقصان ہوا۔ فواد چودھری کے بیان پر بھارتی وزیر اعظم فیٹف جانے کی دھمکی دے رہا ہے، اس ناقابل تلافی نقصان کا جواب دے کون؟ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ کہتے ہیں حکومت نے ایاز صادق کے بیان کو بھارتی میڈیا سے اٹھایا۔ 3 دن سے تماشا لگا ہوا ہے تاکہ کوئی یہ نہ پوچھے کہ مہنگائی کا کیا حال ہے۔ ترجمانوں کی فوج ظفر موج اور اسی کام کے لیے ہی رکھی ہوئی ہے۔ ترکی کے پاکستان میں سفیر احسان مصطفیٰ کا نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ، چیف آف دی نیول سٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی سے ملاقات، بحری تعاون سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ترک سفیر نے امیر البحر کو پاک بحریہ کی کمان سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 12 مریضوں کا انتقال، اموات 6835 ہو گئی، مزید 1123 افراد میں وائرس کی تشخیص، 3,35,093 مریض، 3,15,000 سے زائد صحت یاب، 13,343 مریض زیر علاج۔ دنیا بھر میں کورونا سے 12,07,000 ہلاکتیں، 4,69,00,000 مریض۔ امریکہ میں 2,36,501، برازیل میں 1,07,104، بھارت میں 1,22,651، میکسیکو میں 92,000، روس میں 28,473 اور سعودی عرب میں 5,420 اموات۔ دنیا کو کورونا وبا سے آگاہی دینے والا خود کورونا کے مریض سے ہاتھ ملا بیٹھا، سربراہ عالمی ادارہ صحت خود کو قرنطینہ کر لیا، کہتے ہیں انہیں کورونا کی کوئی علامت نہیں، احتیاط کے طور پر خود کو سب سے الگ کیا ہے۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل کی یونیورسٹی میں 3 دہشت گردوں کا حملہ، بم دھماکے، فائرنگ، متعدد طلباء کے زخمی ہونے کی اطلاعات۔ حملے کے وقت کتاب میلہ جاری تھا، طلباء نے دیواریں پھیلان کر جانیں بچائیں، سیکیورٹی فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے لیا۔ ترکی کے شہر ازمیر میں زلزلے سے جاں بحق افراد کی تعداد 81 ہو گئی، جبکہ 940 افراد زخمی اور 200 سے زائد افراد اب بھی زیر علاج ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں آفٹر شاکس کا سلسلہ بھی جاری۔ فلپائن کے جنوبی حصے میں سمندری طوفان سے تباہی، شدید بارشوں کے بعد سیلابی صورتحال کا سامنا، متاثرہ علاقوں سے 3.5 لاکھ افراد عارضی مراکز منتقل، مختلف حادثات میں 16 افراد ہلاک ہو گئے۔ امریکہ کی قسمت کا فیصلہ ہونے میں 1 دن باقی، ووٹر پرجوش، ٹرمپ کی شہر شہر کار اور موٹر سائیکل ریلیاں، کہا جو بائیڈن امریکہ اور دنیا کو ایک مضحکہ خیز جنگ میں ڈبو دے گا۔ جو بائیڈن کا جوابی وار، کہا ٹرمپ کمزور ہے، 2 دن میں حکومت ختم کی جا سکتی ہے۔ اور امریکہ کی ریاست پینسلوینیا میں اسلحہ کی فروخت میں ریکارڈ اضافہ ہو گیا، اسلحہ کی مانگ میں تیزی گزشتہ 10 برسوں میں سب سے زیادہ دیکھی گئی، اسٹور سے تیزی کے ساتھ اسلحہ خریدا جا رہا ہے۔